पसीदा मेरे अज़ीज़ मोमिनीन, हम रोज़ों के तीसरे इतवार की इबादत में शामिल होते हैं और खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं इन बाबरकत अयाम के लिए। हमें बारहा दावत दी जाती है कि हम तौबा करें, तब्दील हों, रोज़ा रखें, दुआ करें और खुदा की तरफ वापस लौट जाएं। अज़ीज़ों, इस तीसरे इतवार पर जो अंजील मुक़द्दस में से इक़्तिबास से चुना गया वो है यूहन्ना की अंजील, उसका 4था बाब। वो खूबसूरत मुलाकात जो यीशु मसीह की एक सामरी औरत से होती है और इस मुलाकात से सामरी औरत को नई जिंदगी, नई उम्मीद और जिंदगी का नया मकसद हासिल होता है। इस इक़्तिबास का पस मंजर ये है कि जब फरीसियों को पता चलता है कि यीशु मसीह यूहन्ना से ज्यादा शागिर्द बना रहे हैं और इस्तबाख दे रहे हैं, तो यीशु मसीह यहूदिया से निकलकर जलील में वापस जाते हैं और राह में वो सामरिया से गुजरते हैं और एक गांव जिसे सुकार कहते हैं, यीशु मसीह वहां से निकलते हुए एक याकूब के चश्मे पर वहां पर आराम करते हैं, क्योंकि वो खिदमत करते करते मांद पड़ जाते हैं, थक जाते हैं। और उसी चश्मे पर ये खूबसूरत डायलॉग, गुफ्तगू, मकालमा वो अज़ीज़ों होता है यीशु मसीह और सामरी औरत के दरमियान। अज़ीज़ों, मुकालमा एक बहुत खूबसूरत कदर है। खुदा मुकालमे का खुदा है, खुदा गुफ्तगू का खुदा है और खुदा जिंदगी का खुदा है। अज़ीज़ों, मुकालमा के लिए इंसान को इनिशिएटिव लेना पड़ता है। जब भी कोई बेहतर गुफ्तगू मासरे वजूद में आती है तो इंसान वो एक नया कदम अपनी जिंदगी में लेता है और बातचीत का आगाज करता है, सुनता है, बोलता है और चीजों का हल निकालता है। हमारे इस समाज में बहुत सारी मुश्किलात कम हो सकती हैं जब हम डायलॉग के लिए अपने आप को तैयार करें, गुफ्तगू करें, मुकालमा करें, तो बहुत सारी मुश्किलात हमारी दुनिया की, हमारे ममालिक की, हमारे खानदानों की, हमारी जात की हल हो जाती हैं जब हम मुकालमे के लिए तैयार होते हैं। और आज यीशु मसीह एक सामरी औरत से गुफ्तगू और मुकालमा करते हैं। यीशु मसीह इनिशिएटिव लेते हैं और उस सामरी औरत से सवाल करते हैं कि मुझे पीने को दो। अज़ीज़ों, सामरी औरत हैरान हो जाती है कि एक यहूदी मुझे सामरी औरत को जो टुकराई हुई है, रद्द की हुई है, मुआशरती मुश्किलात से गुजरती है, मज़हबी तासुब से गुजर रही है, पीने को मांग रहा है मुझ सामरी औरत से। और यीशु मसीह उसे जवाब देते हैं कि मैं तो तुझे जिंदा पानी दूंगा, वो पानी जो अब तक बहता है, जिंदा पानी जिससे हमारी जिंदगियां सैराब हो जाती हैं। मैं तो तुझे ये वाला पानी दूंगा, जिंदगी का और अब तक और ताक़त रहने वाला पानी। अज़ीज़ों, ये खूबसूरत मुलाकात सामरी औरत की जिंदगी को बदल देती है और इस पूरी वाक़े में, इस कहानी में एक वो एपिसोड आता है जब सामरी औरत अपने घड़े को छोड़कर, जिसमें पानी भरने के लिए वो आई थी, उसे उसी चश्मे पर छोड़कर वो वापस शहर में जाती है। अज़ीज़ों, घड़े का छोड़ना एक सिंबॉलिक अमल है, अलामाती अमल है
اس سے مراد یہ ہے کہ سامری عورت وہ اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ کے، اس تعصب کو چھوڑ کے جس کا وہ بارہا شکار ہو رہی تھی، اس نفرت کو بھول کر جس کا وہ ساری زندگی تجربہ کرتی رہی، اس مذہبی تفریق کو چھوڑ کے وہ واپس شہر کو جاتی ہے۔ عزیزو، یہ عمل ہماری زندگی کے لیے بہت معنی رکھتا ہے، کیونکہ روزوں کے ایام ہم سب کو یہی دعوت دیتے ہیں کہ آئیں ہم اپنے پرانے گڑھے کو چھوڑ کے ہم نئی زندگی کی طرف قدم اٹھائیں، پرانی زندگی کو چھوڑ کے نئی زندگی کو اپنا لیں۔ اگر ہمارے دلوں میں کسی کے لیے تعصب ہے، نفرت ہے، کدورت ہے، گھمنڈ ہے، تکبر ہے، آئیں اسے چھوڑیں اور آگے بڑھیں۔ سامری عورت کے لیے آج زندگی کا ایک نیا قدم شروع ہوتا ہے، وہ سب کچھ بھول کے وہ نئے زندگی کے قدم کا آغاز کرتی ہے اور آگے بڑھتی ہے۔ آج اس کے لیے زندگی کے نئے دروازے کھل جاتے ہیں اور وہ زندگی کو اور بہتر طریقے سے دیکھنا، سمجھنا، محسوس کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اسے واپس جب شہر کو جاتی ہے اور لوگوں کو دعوت دیتی ہے کہ آؤ میرے ساتھ، میں نے معاشے مسیح کو دیکھا ہے، اس سے ملاقات کی ہے، اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، وہ نبی ہے۔ عزیزو، وہ ایک مبشرہ بن جاتی ہے، ایک مشنری بن کے مسیح کے کلام کو لے کے جاتی ہے۔ پہلے مسیح اس سے انکاؤنٹر کرتے ہیں، اس سے ملاقات کرتے ہیں، اس کی زندگی بدل جاتی ہے اور پھر وہ ایک مبشرہ بن جاتی ہے اور مسیح کا پیغام لے کے عزیزو گاؤں، شہر اور لوگوں کو بتاتی ہے۔ یہ خوبصورت دن، تہوار اور روزوں کا تیسرا اتوار ہم سب کو یہ دعوت دیتا ہے کہ آئیں ہم اپنی زندگی سے ہر قسم کے تعصب کو ختم کر دیں۔ عزیزو، آج 8 مارچ ہے اور پوری دنیا میں یوم خواتین منایا جاتا ہے، اور اس یوم خواتین کے دن پہ اس خوبصورت تلاوت کا چناؤ کیا گیا ہے، جہاں پر ایک سامری عورت جو رد کی ہوئی ہے، ٹکرائی ہوئی ہے، وہ آج مسیح سے نئی زندگی حاصل کرتی ہے۔ اس ملاقات سے اس کو جینے کا نیا مقصد مل جاتا ہے۔ آج ہم دعا کرتے ہیں دنیا بھر کی تمام خواتین کے لیے جو مختلف طرح سے وہ معاشرتی تعصب کا شکار ہوتی ہیں، ان سے نفرت کی جاتی ہے، گھروں میں ان پر تشدد کیا جاتا ہے۔ وہ خواتین جو سخت محنت کرتی ہیں، وہ خواتین جو بارہا مشکلات کا شکار ہوتی ہیں، جن کے حقوق نہیں ملتے، آئے ہم آج ان تمام خواتین کی عظمت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا انہیں نئی عظمت اور نئی جرت، نیا بلبلہ عطا کرے، تاکہ وہ ہمیشہ اس معاشرے میں اپنا ایک مقام بنا کے رہیں۔ عزیزو، ہم دعا کرتے ہیں کہ دنیا بھر کی تمام خواتین کے لیے کہ وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ خدا کی حضوری، اس کی موجودگی کو محسوس کرتے رہیں، اور خدا ان کی عظمت کو، ان کی عزت کو، ان کے وقار کو، ان کے شعور کو اور ان کے ایمان کو ہمیشہ قائم رکھیں۔